बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहुल मुल्क व लहुल हम्द युहयी व युमीतु व अला कुल्लि शैइन कदीर। हज के दिन है और ज़ुल्हज्जा के अब आखिरी अयाम हैं। हुज्जाज यौम तरविया की तैयारी कर रहे हैं और फिर वकूफ़ अरफ़ा होगा। वकूफ़ अरफ़ा के बाद ईद उल ज़ुहा और कुर्बानी का दिन है। तो ये तो खुश नसीब है जो वहाँ पहुँच जाते हैं। जो हमारे यहाँ मकामी दोस्त हैं वो सुन्नत इब्राहीम में यहाँ वाजिब कुर्बानी अदा करते हैं। इसमें ये एक मसला पेश नज़र है जो दोस्तों को अक्सर मुगालती में होते हैं। मुसाफिर पे कुर्बानी नहीं होती, चूँकि अमूमन हाजी मुसाफिर होते हैं तो उनकी दम शुक्र होता है कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि आपने वो हज के मनासिक का एक हिस्सा है दम शुक्र या कुर्बानी करना और उसके बाद हलाल होना। बड़े शैतान को कंकर कुर्बानी से पहले की जाती है और फिर कुर्बानी में जाके बाल कटाए जाते हैं या बड़े शैतान कुछ मार के वो हलाल हो सकते हैं हाजी। और कुर्बानी जो है वो ये भी वाजिबात में से इसको करना है उसमें जो हज अफराद वाले होते हैं उनके लिए कुर्बानी वाजिब नहीं होती। वो फ़ौरन अपने बाल कटा सकते हैं कुर्बानी के इंतज़ार के बग़ैर। और जो हज तमत्तु और किरान वाले होते तो कुर्बानी करने के बाद ही हलाल होते हैं। इसमें फिर एक और बारीक मसला है कि कुर्बानी करने के बाद बाल कटवाने के बाद वो एहराम की बहुत सी पाबंदियों से तो आज़ाद हो जाते हैं, लेकिन बीवी के साथ वो मामला ताल्लुक़ रखना अभी तक जायज़ नहीं हुआ होता जब तक कि तवाफ़ ज़ियारत न करें। इसमें भी फिर मुग़ालता होता है लोगों को कि वो इसकी तरतीब को देखते रहते हैं। तवाफ़ ज़ियारत मुस्तकिल फ़र्ज़ है। हज के फ़राइज़ में से 3 फ़र्ज़ जो हैं एहराम और एहराम की हालत में वकूफ़ अरफ़ा और तवाफ़ ज़ियारत, बाकी वाजिबात है। वाजिबात की तरतीब भी अहनाफ के यहाँ वाजिब है, लेकिन तवाफ़ उसका हिस्सा नहीं है कि लोग ये समझते हैं कि कुर्बानी की तो फिर फ़ौरन तवाफ़ के लिए जाओ। उसके लिए 3 दिन हैं तवाफ़ के लिए, 10, 11 और 12 मग़रिब से पहले ये करना है। ये भी ठीक है कि कोई मुज़दलिफ़ा क़याम मुज़दलिफ़ा वाजिब है वो करने के बाद सीधा तवाफ़ ज़ियारत के लिए आ जाए तो ये भी ठीक है। और बाद में वो रमी जमरा हुक्बा या बड़े शैतान की वो करे और उसके बाद कुर्बानी करे, ये भी सही है। कोई तवाफ़ रमी के बाद आके तवाफ़ करे, एहराम की अभी नहीं खोला एहराम के साथ, ये भी ठीक है। कुर्बानी करने के बाद हलाल हो के
طواف کے لیے آئے، یہ بھی ٹھیک ہے۔ تو یہ 3 دن ہیں طواف زیارت کے، اس میں ترتیب نہیں ہے۔ واجبات میں ترتیب احناف کے ضروری ہے، چونکہ یہ عبادت ہے۔ احناف کہتے ہیں کہ پہلے رکوع ہوگا، پھر سجدہ ہوتے ہیں نماز کی حالت میں۔ اسی طرح یہ حضرات فرماتے ہیں کہ پہلے وقوف مزدلفہ ہوگا، پھر بعد میں رمی جمرہ عقبہ ہوگی، بعد میں دم شکر یا قربانی، بعد میں حلال ہونا، بال کٹوانا، سمجھ آ گئی نا۔ اسی طرح سائی اور طواف وداع، یہ واجبات میں سے۔ ایک مغالطہ یہ بھی ہوتا ہے کہ سائی کے لیے کوئی وقت اس طرح کا نہیں ہے کہ فوراً متصل کرے طواف زیارت کے بعد۔ حج افراد والے پہلے طواف کر کے یعنی انہوں نے 6 ذی الحجہ کو یا 7 ذی الحجہ کو احرام باندھ لیا اور ایک نفلی طواف کر لیا، تو اس کے بعد اگر حج کی طواف احرام تو حج کا باندھا ہے نا، حج کی سعی کر لی تو تب بھی ٹھیک ہے۔ تمتع والے بھی ایسے کر سکتے ہیں۔ قارن والوں کے لیے پہلے کرنا افضل ہے، اور بعد میں بھی کر سکتے ہیں۔ جو مفرد ہے، جو تمتع والا ہے، اور اس میں یہ نہیں ہے کہ متصل طواف، اچھا سعی ہوتی طواف کے بعد ہے، شروع میں آ کے اس نے طواف کیا احرام کی حالت میں، حج مفرد نے اور سعی کر لی، ٹھیک ہے۔ اور بعد میں اگر اس کو سعی میں تاخیر ہو گئی تو اس پہ کوئی حرج نہیں ہے، اور اس کے لیے پاکی اور وضو بھی شرط نہیں ہے۔ خواتین، صفا اور مروہ مسجد حرام کا حصہ نہیں ہے، یہ مسح اس کو کہتے ہیں، اور اس کی تعمیر کی نوعیت بھی جدا ہے، آرکیٹیکچرل ویو بھی جدا ہے، اس میں پتھروں کے رنگ بھی جدا ہیں، تاکہ یہ واضح کیا جائے کہ یہ مسجد حرام کے ساتھ جڑا ہوا تو ہے، لیکن مسجد حرام کا حصہ نہیں ہے۔ وہاں حیض نفاس والی اپنا سعی کر سکتی ہیں بغیر وضو کے بھی، کیونکہ وہ مسجد کا حصہ نہیں ہے۔ اسی طرح یہ جو اس طرف خالی پلاٹ پڑا ہوا ہے مسح کے اس طرف، مشرقی ساحات جس کو کہتے ہیں، اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ مسح کا آتا ہے کہ اگر اس طرف مسجد بنا دی جائے، جیسے مسجد حرام کی توسیع 2 طرف سے تو ہو گئی ہے، اس طرف زیر غور فقہی مسائل کی وجہ سے کہ تو پھر 2 مسجد اور مسجد کے درمیان والے حصے کی کیا حیثیت ہوگی؟ اتصال تو نہیں ہوگا۔ باہر کیف صفا مروہ کسی وقت بھی کیا جا سکتا ہے، یہ طواف واجب جو ہے ادا ہو سکتے جانے سے پہلے۔ اور جو باہر کے لوگ آئے حجاج، ان کے لیے طواف وداع یہ بھی واجب ہے، پورا کر کے مدینے والے مدینوں کو چلے جاتے ہیں، اپنے شہر کو آنے والے اپنے شہر کو چلے آتے ہیں۔ تو مسافر پہ قربانی نہیں ہوتی، دم شکر ہوتا ہے۔ اگر وہ ان کے کسی رشتہ داروں نے اپنے شہر اور اپنے ملک میں حصہ ڈال دیا تو ادا ہو جاتی ہے وہ بھی۔ اللہ تعالی ہم سب کے قیام و سیام و ضحیہ کو، قربانیوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔